میں سے خدا کے کرم میں سے بفیض شہیدی علماء کرام کی دعا لے کر آپ کے حوالے شرک سے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ خدا کے کرم میں سے بفیض شہیدی ہمیں اب زمانہ نظر آ رہا ہے، خدا کے کرم سے بفیض شہیدی، خدا کے کرم سے بفیض شہیدی۔ آخری مصرع آپ سنیں گے تو ضرور اپنی دعاؤں سے نوازیں گے، محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں۔ خدا کے کرم سے خدا کے کرم سے بفیض شہیدی ہمیں اب زمانہ نظر آ رہا ہے، رضا کی محبت کا سرما لگا کر، رضا کی محبت کا سرما لگا کر یہیں سے مدینہ نظر آ رہا ہے، رضا تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اٹھ سے بشیری۔ ماشاءاللہ دیکھیے علماء کرام دعاؤں سے نواز رہے ہیں، ذرا آپ ہی جھوم کر کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ خدا کے کرم سے خدا کے کرم سے بفیض شہیدی ہمیں اب زمانہ نظر آ رہا ہے، ارے رضا کی محبت کا سرما لگا کر، رضا کی محبت کا سرما لگا کر یہیں سے مدینہ نظر آ رہا ہے، رضا کی محبت کا سرما لگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرس بشیری، جناب روشن ویشالوی، شاعر اسلام جناب ندیم رضا فیضی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دیکھیے حضرات، ہندوستان کے عظیم خوبصورت شاعر جنہیں آپ اچھی طرح جان رہے ہیں، پہچان رہے ہیں، شاعر اسلام شہنشاہ ترنم حضرت ندیم رضا فیضی ماشاءاللہ خوبصورت لہجے کے مالک، خوبصورت انداز کے مالک آپ کے حوالے ہوں گے۔ میں یہ بھی خوبصورت شعر آپ کے خوبصورت سماعتوں کی دہلیز تک پہنچا رہا ہوں، محبت کے ساتھ ملاحظہ کریں، ایک مرتبہ اور جی لگا کر امام حسین کے نام پر کہتی ہے سبحان اللہ۔ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ رضا کی محبت کا سرما لگا کر یہیں سے مدینہ نظر آ رہا ہے، رضا کی محبت کا آپ سن رہے ہیں توحید نیٹ ورک کی اسلامک آواز۔ توحید نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل کو جان دے کر محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں، بچایا ہے اسلام کو جان دے کر، مبارک ہو تم کو حسین بن حیدر، بچایا ہے اسلام کو جان دے کر، بچایا ہے بچایا ہے اسلام کو جان دے کر،
मुबारक हो तुमको हुसैन इब्न हैदर, ज़माने की सारी नमाजों से बढ़ कर, ज़माने की सारी नमाजों से बढ़ कर तुम्हारा ही सजदा नजर आ रहा है। ज़माने की सारी नमाजों से बढ़ कर तुम्हारा ही सजदा नजर आ रहा है। ज़माने की सारी नमाजों से बढ़ कर। और तेजी के साथ मैं अकीदे की रोशनी में ये खूबसूरत शेर पहुंचा रहा हूं। अगर आप दीवाना आला हजरत तो जरा मोहब्बत के साथ कह दिए सुभान अल्लाह। पूरे मजमा हुजूर आला हजरत के नाम पर कह दीजिए सुभान अल्लाह। मुलाज़ा फरमाएं, जरा नजदियों दे खुलो ये करामत। मुलाज़ा फरमाएं, जरा नजदियों दे खिलो ये करामत, मेरे आला हज़रत की जारी हुकूमत। जरा नजदियों दे खिलो ये करामत, जरा नजदियों दे जरा नजदियों दे खिलो ये करामत, मेरे आला हज़रत की जारी हुकूमत। तमाम अहले सुन्नत के दिल और जान पर, तमाम अहले सुन्नत के दिल और जान पर उन्हीं का तो कब्ज़ा नजर आ रहा है। तमाम नारे रिसालत उर्से बशरी सारे इस्लाम रोशन वैशाली। मैं ये आखिरी शेर आपके हवाले कर रहा हूँ, दुआओं के साथ मुलाज़ा फरमाइए। देखिए हमारे नदीम भाई ये मोहब्बत से नवाज रहे हैं और आप तमामी हज़रात बखूबी समात कर रहे हैं, देख रहे हैं। मोहब्बत के साथ मुलाज़ा फरमाएं। ये ऐसा शेर कि मुझे उम्मीद है कि तमाम स्टेज के उलमाए कराम मुझे नवाजते हुए नजर आएंगे अपनी दुआओं से। मुलाज़ा फरमाएं, जिन्हें लोग कहते है ताजे शरीयत, जिन्हें लोग कहते है ताजे शरीयत, वही इस जमाने के गए आला हज़रत। जिन्हें लोग कहते है ताजे शरीयत, जिन्हें लोग कहते जिन्हें लोग कहते है ताजे शरीयत, वही इस जमाने के गए आला हज़रत। बशक्ल शहंशाह है अख्तर रज़ा खां, बशक्ल शहंशाह है अख्तर रज़ा खां। रज़ा का ही जलवा नजर आ रहा है। नारे रिसालत सुभान अल्लाह। मैं दोबारा इस शेर को आपके हवाले कर रहा हूँ कि जिन्हें लोग कहते जिन्हें लोग कहते है ताजे शरीयत, वही इस जमाने के गए आला हज़रत। बशक्ल शहंशाह है अख्तर रज़ा खां, बशक्ल शहंशाह है अख्तर रज़ा खां। रज़ा का ही जलवा नजर आ रहा है, बशक्ल शहंशाह है अख्तर
اختر رضا خواہ رضا کی صحابت کا سرما لگا کر یہیں سے مدینہ نظر آ رہا ہے. سبحان اللہ. آہا.